नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इस्लाम के निज़ाम मुआशरत का एक पहलू ये है कि हम अपने तर्ज़ ज़िंदगी में हमारे जिस्म पर जो लिबास है वो लिबास कैसे होना चाहिए, हमारे दीन और मज़हब ने उसमें हमारी क्या तालीम इरशाद फरमाई, लिबास कैसा होना चाहिए, कैसे लिबास को पहनना चाहिए, क्या लिबास में तवाज़ु हो या तकब्बुराना मुतकब्बिराना लिबास हो। इस ज़िमन में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक आयत हमारे सामने हमारी रहनुमाई फरमाती है। कुरान कहता है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी आदम क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम वरीशा। कुरान मजीद की इस आयत के अंदर लिबास के दो उसूल हमें समझाए गए। एक उसूल तो ये है कि ए बनी आदम, अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिबास को इसलिए उतारा कि ये लिबास तुम्हारे लिए एक पर्दे का ज़रिया बन जाए और तुम्हारी शर्मगाहों की जो है इसके ज़रिए हिफाजत और पर्दा हो। दूसरा उसूल जो कुरान मजीद ने हमें इस आयत में समझाया वो ये है कि लिबास का मकसद ज़ेब व ज़ीनत है। इन दो मकासद और इन दो उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए हमें ये समझना चाहिए कि ऐसा लिबास कि जो इंसान की शर्मगाह और इंसान के मस्तूर अज़ा को छुपाए, गोया वो लिबास दीन इस्लाम में कुरान मजीद की इस आयत की रूह से असल लिबास कहलाने का हक़दार है। कुरान ने फरमाया कि लिबास को हमने उतारा। अब लिबास तो आसमान से बना हुआ तो नहीं उतरा। अहले इल्म लिखते हैं कि लिबास को उतारने का मकसद ये है कि लिबास ज़मीन से उगने वाली नबातात से बनता है, या लिबास जो है ज़मीन पर चलने वाले जानवरों की खालों से बनता है। और जानवर की नशोनुमा के अंदर, ज़मीन पर उगने वाली नबातात की नशोनुमा के अंदर पानी का बड़ा दखल है, और पानी अल्लाह ने आसमान से उतारा है। तो चुनांचे मालिकुल मुल्क ये फरमाते हैं कि ए बनो आदम, हमने तुम्हारे लिए गोया लिबास को उतार दिया। दो मकासद समझने की ज़रूरत है। एक मकसद तो ये है कि हम लिबास के इस मकसद और इस उसूल को समझें कि क्या लिबास हमारे लिए हमारी शर्मगाहों के लिए सातिर है, यानी पर्दा है या नहीं है। बदकिस्मती से हमारे मुआशरे के अंदर लिबास के इस कुरानी उसूल को हमने भुला दिया। एक तो ये कि मुआशरा इस कदर नंग की तरफ जा रहा है कि उसने लिबास पहनना ही छोड़ दिया। चुनांचे हम मुआशरे के अंदर देखते हैं, मर्द तो मर्द, औरतें तो मर्द तो मर हैं, औरतों ने भी लिबास के अंदर नंग को इख्तियार किया। हमारी मगरबी तहज़ीब के अंदर हम और आप आए दिन इन चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं कि हमारी मगरबी तहज़ीब ने मुआशरे को किस कदर नंग की तरफ धकेल कर रख दिया है। यानी लिबास की वो अहमियत ही हमारे दिल व दिमाग के अंदर से उतर गई और निकल गई है। चुनांचे जो लिबास पहना भी जा रहा है उस लिबास के अंदर भी हम उस लिबास को अपनाते हैं कि जो लिबास हमारे दीन के उसूलों से मुतसादिम है। लोग ये सवाल करते हैं क्या पेंट शर्ट पहनना जायज़ है, कोट पतलून पहनने में कोई मुज़ायका नहीं। तो हम ये कहते हैं कि हम जायज़ और नाजायज़ की बहस में तो नहीं उलझते। हम फ़कत इतनी बात ज़रूर कहते हैं कि हम ये देख लें कि क्या हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस किस्म का लिबास पहना, कौन से रंग के लिबास को आपने पसंद फरमाया। हदीस का मुताला बड़ा वाज़ेह अंदाज़ में हमें बताता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद लिबास को पसंद फरमाया और ढीले लिबास को पसंद फरमाया। फरिश्ते नूरी मखलूक हैं, तो नूरी मखलूक के लिए भी जिस लिबास को पसंद किया गया वो भी सफ़ेद रंग का लिबास है। चुनांचे अहादीस में मुतअद्दिद ऐसे मकामात हैं, फ़रिश्ते जो इंसानी शक्ल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे उनका लिबास सफ़ेद होता था। उसकी एक वजह यही थी, सफ़ेद लिबास इज़्ज़त की अलामत, शराफ़त की अलामत। हज के मौके पर अहले ईमान जब हज करते हैं, उम्रे की अदायगी करते हैं, तो वो उस लिबास को पहनते हैं जो सफ़ेद होता है। हम अपने मुर्दों को जब अपने खालिक की तरफ, मालिक की तरफ भेजते हैं, सफ़ेद लिबास के अंदर मलबूस करके भेजते हैं। मालूम हुआ अल्लाह को महबूब भी यही लिबास है, इबादत के लिए भी इस लिबास को चुना गया है, फ़रिश्तों का लिबास भी यही है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस रंग के लिबास को पसंद फरमाते थे। और इसमें यह कि लिबास ढीला हो। कुरान का ये जो उसूल है युवारी सौआतिकुम वरीशा, हम इस उसूल को ज़रा देखें कि जो लोग पेंट या शर्ट पहनते हैं, पेंट शर्ट कोट पतलून के अंदर पहनने में सातिरुल बदन तो है, लेकिन जिस्म के अज़ा की बनावट और साख्त हमें उसके अंदर नज़र आती है। चुनांचे
ہماری مارکیٹس کے اندر جو پتلون جینز اور جو ٹائٹس چلے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو پہننے کے بعد جسم کی ساری ساخت ان میں نظر آتی ہے، ساری بناوٹ ان میں نظر آتی ہے، تو لہٰذا یہ لباس یواری سوآتکم کے اصول پر پورا نہیں اترتا، یعنی ہمارے جسم کے مستور اعضاء پہ صحیح پردہ نہیں ڈالتا۔ جب ہم اس بات کو لے لیتے ہیں، قرآن کے اس اصول کو ہم جب سامنے رکھ لیتے ہیں، تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن نے جو اصول ہمیں سمجھایا وہ یہی ہے کہ لباس ایسا ہو جو ہمارے جسم کے مستور اعضاء کو کم از کم چھپانے والا اور ان کا کم از کم پردہ کرنے والا ہو۔ دوسرا اصول بتایا زینت، لباس زیب و زینت کے لیے پہنا جاتا ہے۔ اگر کسی آدمی کو اللہ نے توفیق عطا فرمائی، وہ قیمتی لباس کا کوئی جوڑا پہنتا ہے تو اس میں اجازت ہے، بشرطے کہ آدمی اس کو فضول خرچی، تکبر کی نیت اور اس میں دکھلاوا، یہ چیزیں لباس کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ متکبرانہ اور فاخرانہ جو لباس ہے، اس لباس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور ایسے لوگوں کے لیے سخت ترین وعیدوں کو بیان فرمایا ہے کہ ایسے لوگ جو متکبرانہ لباس پہنتے ہیں، جہنم کے اندر اللہ جل جلالہ اس تکبر کی وجہ سے سزا کے طور پر اللہ ان کو دوزخ کے اندر ڈالیں گے۔ لباس کے اس اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ بھی چیز سمجھنی چاہیے کہ لباس پہنا کیسے جاتا ہے اور لباس اتارا کیسے جاتا ہے۔ ایک اصول ہمارے ذہن میں جو ہے وہ پختہ ہونا چاہیے کہ پہننے کے لیے کوئی بھی چیز پہننا ہو، لباس پہن رہے ہیں، کوٹ پہن رہے ہیں، شرٹ پہن رہے ہیں، شلوار پاجامہ پہن رہے ہیں، پہننے میں اس اصول کو مد نظر رکھیں کہ دایاں اصول ہے پہننے کے اعتبار سے۔ اگر ہم سویٹر پہن رہے ہیں، اس میں ہم نے اپنے دائیں ہاتھ کو پہلے ڈالنا ہے۔ ہم اگر پائجامہ یا شلوار پہن رہے ہیں، اس میں ہمیں اپنی دائیں ٹانگ کو پہلے ڈالنا ہے۔ قمیص پہن رہے ہیں تو دائیں آستین کو پہلے ڈالنا ہے۔ تو یہ جوتا پہن رہے ہیں تو پہننے میں دایاں اصول جو ہے کہ ہم دائیں کو پہلے، عضو کو پہلے استعمال کریں، یہ سنت ہے۔ تو چنانچہ ہم نے جوتا پہنا تو ہم دایاں پاؤں، ہم نے لباس میں قمیص پہنی تو دایاں بازو اور یہ آستین ہم پہلے پہنیں گے۔ اور اتارنے کے اعتبار سے یہ اصول ذہن میں ہونا چاہیے کہ لباس اتاریں، جوتا اتاریں یا کوئی بھی چیز اتارنے میں بایاں جو ہے وہ پہلے ہے، کہ اب جب ہم اپنے لباس کو اتارتے ہیں تو بایاں بازو پہلے نکالیں گے، بائیں ٹانگ پہلے نکالیں گے، یا جوتا اتارنا ہے تو بایاں جوتا پہلے اتاریں گے۔ تو لباس کے پہننے اور لباس کے اتارنے میں اس اصول کو ہم مد نظر رکھ سکتے ہیں، اور یہ سنت طریقہ ہے۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کا کوئی پہلو ایسا ہم سے مخفی نہیں رکھا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلو امت کے سامنے موجود ہیں۔ اللہ کے نبی کی خلوت والی زندگی بھی امہات المؤمنین صحابیات کے ذریعے امت تک پہنچی ہے، اور اللہ کے نبی کی جلوت والی زندگی بھی حضرات صحابہ کرام نے ایک ایک پہلو کو محفوظ کر کے امت تک اس کو جو ہے وہ پہنچایا ہے۔ اسی طریقے سے پہننے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کو کبھی ننگا نہیں رکھا، سر میں عمامہ پہنا، ٹوپی پہنی۔ حدیث کے اندر صحابہ کرام کے لیے ایسے الفاظ استعمال ہیں کہ ان کے سروں پہ ٹوپیاں ہوا کرتی تھیں، یہ اس لیے کہ یہ اہل اللہ کی، اللہ والوں کی، اہل تقوی لوگوں کا ایک شعار ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمامہ اپنے سر پر باندھا کرتے تھے، کبھی سفید، کبھی آپ نے اپنے سر پر جو ہے وہ کالا عمامہ باندھا، کبھی سبز بھی باندھا۔ تو اس طریقے سے یہ پہننے لباس کے اعتبار سے دین اسلام کے جو اصول اللہ جل جلالہ نے قرآن مجید میں اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر جو اصول ہمارے سامنے رکھے ہیں، ہم ان اصولوں کو مد نظر رکھیں تو ہمیں اسلام کا نظام معاشرت خوبصورتی سے سمجھ آنا شروع ہو جائے گا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔